बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज के इस वीडियो में मैं आपको मिर्चियाँ कैसे लगाई जाती हैं उसका तरीक़ा बताऊंगा। उसके लिए पहले आपको पनीरी जो है वो करनी पड़ेगी, तो वो हम कर चुके हैं और ये इस डब्बे में के अंदर हम कर चुके थे। कुछ ये अभी तक इसमें लगी हुई है और कुछ ये निकाल चुके हैं। तो ये अब कैसे लगाते हैं ये मैं आपको बताता हूँ इस वीडियो के अंदर। ये हमने बड़े एहतियात के साथ निकाली थी ताकि इसकी जड़ जो है जड़ों समेत ये निकल सके। अभी इसमें को उठाकर यहाँ ये ऑलरेडी इसके लिए बेड हमने तैयार की हुई है। इसके बाद इस तरह के नंबर वाइज हम लगाएंगे, लेकिन ये कोशिश करनी है ताकि बेड को बनाए हुए काफ़ी दिन हो गए। मकसद ये था कि जो कीड़े मकोड़े हैं वो सारे ख़त्म हो। काफ़ी ज़्यादा थी पनीरी, कुछ हमने पतली तरफ लगाई हुई है। ये वाला जो है वो खोलना है एहतियात के साथ जोड़ूंगा, तो स्पेशली ख्याल रखना पड़ता है। अब ये ज़मीन काफ़ी सूख गई है, तो इसके साथ पानी का जो है वो ख्याल रखना पड़ेगा। अभी भी पानी डालना होगा और उसके साथ वक्तन फ़वक्तन जो है पानी का ख्याल जो है वो रखना पड़ेगा। बहुत ही इसको संभाल लेंगे, दोस्त वगैरह को दे देंगे ताकि वो लगा सके। इसको जो है हम आराम से पानी डालेंगे।
تو اسی طرح انشاءاللہ جی جو باقی آپ دیکھ رہے ہیں اس کو بھی ہم پانی ڈال دیں گے. تو یہ آپ نے دیکھ لیا. باقی جو ہے اس کو کافی پانی ہمیں ڈالنا پڑے گا, اس کو بھی پانی ڈالیں گے تو یہ ٹھیک ٹھاک انشاءاللہ لگ جائیں گے. اس سے پہلے ہم نے یہ والے لگائے ہوئے ہیں, یہ آپ دیکھ رہے ہیں, دیکھ سکتے ہیں یہ لگے ہوئے ہیں ٹھیک ٹھاک, یہ بھی لگے ہوئے ہیں. اور وہ اگر آپ دیکھ رہے ہیں تو وہ پچھلے سال کے تھے, وہ اس میں ٹھیک ٹھاک مرچیں لگی ہوئی ہے. سبھی اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ یہ اس میں مطلب ہے کہ کیمیکل کھادیں ہیں وہ نہیں ہے, سارا ایک نیچرل گوبر وغیرہ اس طرح کی چیزیں ہم نے اس میں ڈالی ہے. صحت کے مسائل جو ہے وہ پیدا نہیں ہوں گے ان کے کھانے سے. اور اس سے جو مرچی کے ساتھ آپ کو پتہ ہے کہ سالن کا جو ذائقہ ہے وہ بھی دوبالا ہو جاتا ہے. اور صحت کے لحاظ سے بھی ہری مرچ جو ہے بڑا فائدہ مند ہے. اگر آپ لوگوں نے کرنا ہو تو یہی طریقہ ہے اس کا, پہلی پنیری کرنی پڑتی ہے, پھر بعد میں وہ لگانی پڑتی ہے. ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ.